अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म मोदी नौमुंतखबा 71,000 अफराद को परसों अपॉइंटमेंट लेटर्स हवाले करेंगे। गांधी अस्पताल में आज टाइप 1 ज़्यादती से मुतासिरा बच्चों के लिए सेंटर फॉर एक्सीलेंस का इफ्तिताह अमल में आया। रियासती बीजेपी सदर बंडी संजय के एक रिश्तेदार एडवोकेट बी श्रीनिवास आज खुसूसी तहकीकाती टीम के रूबरू हाजिर हुए। गोवा में जारी हिंदुस्तानी बैनुल अक़वामी फिल्म फेस्टिवल में आज हिंदुस्तानी पैनोरामा को खोला गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सीनियर अदाकार चिरंजीवी को 53वीं बैनुल अक़वामी फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया में साल की हिंदुस्तानी फिल्मी शख्सियत का अवार्ड देने जाने पर मुबारकबाद दी है। चिरंजीवी को गोवा में रवां इस फेस्टिवल के दौरान ये अवार्ड दिया गया है। मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि चिरंजीवी अपनी ग्रां कदर कामों के लिए गैर मामूली रुतबा रखते हैं। उन्होंने अपने ज़बरदस्त मिजाज की बिना पर कई नस्लों को मुतासिर किया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए तकरीबन 71,000 मुक़र्रर करदा अफराद को अपॉइंटमेंट लेटर्स जारी करेंगे। इस मौके पर मोदी तकर्रुर पाने वालों से खिताब भी करेंगे। नौमुंतखब मुलाज़िमीन को अपॉइंटमेंट लेटर्स की कापियाँ मुल्क भर में 45 मकामात पर हवाले की जाएंगी। रवां बरस अक्टूबर में रोज़गार मेले के तहत नौमुंतखब 75,000 से ज़ायद मुलाज़िमीन को तकर्रुरनामा हवाले किए गए थे। इसके अलावा मोदी ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स की करम योगी प्रम भी जारी करेंगे। यह प्रोग्राम मुख्तलिफ सरकारी महकमों में नौमुंतखब मुलाज़िमीन के लिए रखा गया है। तेलंगाना भर में दर्ज हरारत में हनूज़ कमी पाई जाती है, जैसा कि रियासत के कई अजला में दर्ज हरारत 10 डिग्री सेल्सियस से कम दर्ज किया गया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ज़िले कुमरम भीम आसिफाबाद के सिरपुर टाउन में सबसे कम दर्ज हरारत 7.9 डिग्री दर्ज किया गया, जबकि सिरपुर में आज सुबह दर्ज हरारत 9.3 डिग्री रहा। स्टेट डेवलपमेंट प्लानिंग सोसाइटी के मुताबिक आदिलाबाद ज़िले के मुख्तलिफ मकामात पर अब तक निहायत कम दर्ज हरारत दर्ज किया गया है। नरदी गोंडा में 9.4, जबकि बेला में आज सुबह दर्ज हरारत 9.7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। अजीमतर बल्दिया हैदराबाद के हदूद में संगारेड्डी के पटन चेरू इलाके में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अक़ल तरीन दर्ज हरारत 11.7 डिग्री सेल्सियस रहा। सरकर्दा सियासी मुबस्सिर मुरली मोहन राव कल शब आंध्र प्रदेश के टाउन ओंगोल में वाक़ अपनी रिहाइश गाह पर क़ल्ब पर हमले के बायस चल बसे। ज़िले प्रकाशम के इलाके दंकी से ताल्लुक़ रखने वाले मुरली मोहन 40 ta 50 बरस कबल हैदराबाद मुंतकिल हो गए थे। वो गुज़िश्ता दिनों अपनी फैमिली के साथ आबाई मुकाम गए हुए थे। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने मुरली मोहन राव की मौत पर इज़हार ताज़ियत किया है। KCR ने मुरली मोहन के मुबाहिस, एदाद-ओ-शुमार और तहरीरों को याद करते हुए कहा कि ये गैर जानिबदार हुआ करती थीं। KCR ने अनजानी के अफराद ख़ानदान से इज़हार ताज़ियत किया। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव असम्बली इंतखाबात के ज़िमन में महबूबनगर और महबूबाबाद ज़िले के दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात करेंगे। वो 4 दिसंबर को महबूबनगर के एक कॉलेज में अवामी जलसे से भी खिताब करेंगे। सीनियर IAS ऑफिसर गौरव द्विवेदी ने आज प्रसार भारती के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की हैसियत से ओहदे का जायज़ा हासिल कर लिया। मिस्टर द्विवेदी छत्तीसगढ़ कैडर के 1995 IAS बैच से तल्लुक़ रखते हैं। जायज़ा लेने के बाद उन्होंने कहा कि आकाशवाणी और दूरदर्शन को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। ऑल इंडिया रेडियो की डायरेक्टर जनरल डॉक्टर वसुधा गुप्ता, DG दूरदर्शन मेनक अग्रवाल और दीगर अहदेदार इस मौके पर मौजूद थे। अरुण गोयल ने इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया की हैसियत से ओहदे का जायज़ा ले लिया है। इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार के रवां बरस मई में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की हैसियत से जायज़ा हासिल करने के बाद इलेक्शन कमिश्नर का तीसरा ओहदा खाली था।
گوا میں رواں بین الاقوامی فلم فیسٹیول آف انڈیا میں آج انڈین پینوراما کو کھولا گیا۔ شروعات میں کنٹرا فیچر فلم ہینن لیٹن کی نمائش کی گئی۔ پرتھوی کونانور نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ اس دوران 25 فیچر فلمیں اور 20 نان فیچر فلمیں دکھائی جائیں گی۔ اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر انوراگ ٹھاکر نے ہندوستانی پینوراما کی افتتاحی تقریب میں شرکت کی۔ وویک اگنیہوتری کی کشمیر فائلز اور ایس ایس راجامولی کی RRR بھی دکھائی جائیں گی۔ اس موقع پر ٹھاکر نے IFFI میں دکھائی جانے والی فلموں کے فلم سازوں کو مبارکباد دی۔ اس کے علاوہ انوراگ ٹھاکر نے فلم بازار میں 75 کریٹو مائنڈز آف ٹمارو نومی سیکشن کا بھی افتتاح کیا۔ Ideas and innovation. For the first time, IFFI will have a technology hub to showcase the latest innovations for the cinema world. Next up is something very close to my heart and was born last year from the Honorable Prime Minister's vision to give the youth a platform to showcase their talent. And upholding the spirit of our youthful and dynamic country, 1,000 entries across 10 categories. 75 creative minds of tomorrow have been selected after a rigorous process by eminent jury comprising of lifetime awardees, NFA, Grammy and Oscar winners. کریم نگر کے ایڈوکیٹ B سرینواس جو ریاستی صدر BJP بنڈی سنجے کے رشتہ دار ہیں، آج خصوصی تحقیقاتی ٹیم کے روبرو حاضر ہوئے۔ SIT نے سیکشن 41 CRPC کے تحت انہیں نوٹس جاری کی تھی اور کہا تھا کہ TRS ارکان اسمبلی کو خریدے جانے کے معاملے میں پوچھ تاچھ کے لیے حاضر ہوں۔ اس سلسلے میں گزشتہ ماہ معین آباد پولیس اسٹیشن میں ایک کیس درج کیا گیا تھا۔ پولیس کو تحقیقات کے دوران یہ پتہ چلا تھا کہ مذکورہ ایڈوکیٹ نے اس معاملے کے ایک ملزم سمایاجی کے لیے تروپتی تا حیدرآباد ایئر ٹکٹ بک کرایا تھا۔ مزید 3 افراد توشار اور کیرالہ کے ڈاکٹر جگو کے علاوہ BJP کی قومی سیکریٹری BL سنتوش سے بھی بنجارہ ہلز میں واقع SIT کے دفتر میں حاضر ہونے کے لیے کہا گیا ہے۔ حیدرآباد کے علاقے ہیٹیک سٹی میں پرسوں سے 3 روزہ 14ویں پولٹری انڈیا ایکسپو کا آغاز ہوگا۔ یہ ایکسپو انڈین پولٹری ایکوپمنٹ مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقد کیا جائے گا۔ IPEMA کے صدر چکرادھر راؤ نے میڈیا کانفرنس میں کہا کہ یہ جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا ایکسپو ہے جس میں ملک بھر سے 331 اور دنیا بھر سے 39 کمپنیاں حصہ لیں گی، جو ایک ریکارڈ ہے۔ توقع ہے کہ ایکسپو کا مشاہدہ کرنے کے لیے 30,000 سے زائد افراد آئیں گے۔ اس کے علاوہ ہندوستان، افریقہ، یورپ، امریکہ اور سارے ممالک سے تعلق رکھنے والے زائد 1200 وفود بھی اس ایکسپو میں شرکت کریں گے۔ راؤ نے کہا کہ اس ایکسپو کا اصل مقصد فارمرز کو مینجمنٹ، جانوروں کی صحت، تغذیہ اور نئی تکنیک سے واقف کرانا ہے۔ ریاستی وقف بورڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کے مستقل تقرر کے احکام کے تحت 16 دسمبر سے قبل اس حکم نامے کو پورا کر لیا جائے گا۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے آج وقف بورڈ کو ہدایت دی ہے کہ زیر التوا مسائل کا حل کیا جائے اور بورڈ کے ممبرز کی تحریری شکایت وصول کرنے کے بعد عہدیدار کے نام کو قطعیت دی جائے۔ موجودہ CEO اور عہدیداروں کے درمیان اختلافات میں شدت پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے کام کاج پر اثر پڑ رہا ہے۔ گاندھی ہاسپٹل میں نووا نور ڈیسک ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے اشتراک سے آج ٹائپ 1 ذیابیطس کے تحت بچوں کے لیے ایک سینٹر فار ایکسلنس شروع کیا گیا۔ اس مرکز میں ٹائپ 1 ذیابیطس سے متاثر بچوں کا مفت علاج کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بچوں کو تعلیم اور دیگر معیاری تربیت بھی فراہم کی جائے گی۔ ڈائریکٹر میڈیکل ایجوکیشن ڈاکٹر رمیش نے کہا کہ اس مرکز سے ذیابیطس کے علاج کی دستیابی اور بچوں کے لیے انسولین میں پائے جانے والے فرق میں کمی واقع ہوگی۔ ضلع ونپرتی میں معاملہ پلی موضع کے قریب پیش آئے سڑک حادثے میں 2 افراد سمیت بس ڈرائیور ہلاک جبکہ دیگر 16 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب RTC بس ٹریکٹر سے ٹکرا گئی۔ یہ حادثہ صبح کے اولین ساعتوں میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق RTC بس حیدرآباد سے بنگلور جا رہی تھی۔ زخمیوں کو ونپرتی کے ایک سرکاری اسپتال میں شریک کیا گیا ہے۔ میسکو میں 61واں فارمیسی ہفتہ منایا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر غوث محی الدین صدر میسکو نے کہا کہ یہ واحد ادارہ ہے جہاں غریب اور نادار طلباء کو مفت تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ ڈاکٹر غوث محی الدین صدر میسکو کی صدارت میں 61واں فارمیسی ویک منایا گیا۔
میسکو میں 61واں فارمیسی ہفتہ منایا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر غوث محی الدین صدر میسکو نے کہا کہ یہ واحد ادارہ ہے جہاں غریب اور نادار طلباء کو مفت تعلیم بھی دی جاتی ہے اور انہیں بھی ویسی تعلیم دی جاتی ہے جو کہ فیس دینے والے طلباء کو تعلیم دی جاتی ہے۔ اس تعلیمی ادارے سے کئی طلباء بڑی بڑی کمپنیوں اور اداروں بلکہ حکومتی اداروں میں بھی اعلیٰ عہدوں پر اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں اور اس منصوبہ بندی میں ہے کہ اس ادارے کے تحت میڈیکل کالج بھی قائم کیا جائے۔ اس فارمیسی ویک کے موقع پر ڈاکٹر سمیع اللہ خان نائب صدر میسکو، خازن ڈاکٹر نعیم خان، سیکریٹری ڈاکٹر کوثر شاہین، پرنسپل پروفیسر ہنمنت شاستری، اس ادارے کا الحاق گلف کوآپریشن کونسل سے بھی ہے۔ اس فارمیسی ویک کے موقع پر طلباء، طالبات، اساتذہ اور دیگر ملازمین کے علاوہ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن چیئرمین محمد امتیاز اسحاق مہمان خصوصی موجود تھے۔ علاوہ ازیں میڈیا کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ وہ صحیح کوشچن ہے، میں شکر گزار ہوں اور ڈاکٹر حیدر خان صاحب کی مغفرت چاہتا ہوں۔ یہ ان کے کارنامے ہیں۔ مجید خان صاحب اور حیدر خان صاحب اس زمانے میں نہ صرف فنڈز کلیکٹ کیے بلکہ سعودی عربیہ آئے، میں وہاں تھا، وہ گورنمنٹ آف سعودی عربیہ سے ملے اور وہاں سے اسلامک بینک سے فنڈز لیے 30 کروڑ روپیہ پوری ہندوستان کے لیے، اور میسکو میں بھی اس کا پیسہ لگا کافی ڈیولپ کرے۔ ان کا بڑا کارنامہ ہے ڈاکٹر مجید خان اور ڈاکٹر حیدر خان صاحب کا اور ان کے ایسوسیٹ بھی، اور ہم بھی اس میں کنٹریبیوٹ کیے ہیں۔ اور 4 سال پہلے تک میں دیکھا ہوں کہ ڈاکٹر فخر الدین بہت ڈائنامک پرسنالٹی تھی، کافی امپروو کیے اس کالج کو، اس آرگنائزیشن کو، اور اس کو نیشنل لیول پر کام کیے۔ اور یہاں پہ جو سیمینارز ہوتے تھے ہندوستان کے مختلف حصوں سے رائٹرز، ٹیچرز، پروفیسرز، اکیڈیمینشنز یہاں آتے تھے، اور اب تک ہم 3 پروگرام کیے ہیں جس میں ڈاکٹر فخر الدین ایران کے کونسل جنرل، ترکی کے کونسل جنرل، امریکہ کے اور انگلینڈ کے کونسل جنرل کو انوائٹ کیے ہیں، اور ڈاکٹر فخر الدین کا بھی کافی ان کا بھی بہت خدمات ہے، اور میں سب کی خدمات کو سراہتا ہوں اور ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ سر ایک اور کوشچن سر کہ میسکو جس طریقے سے اتنے سال پیشہ طب پیشہ تدریس کی طرح انتہائی معزز پیشہ ہے اور طب کے شعبے میں آنے والے پیشے ور افراد کو انسانیتی خدمت کا بہترین موقع حاصل ہوتا ہے۔ آرتھوپیڈک ڈاکٹر جناب جواد خان نے ڈان ہائی اسکول ملک پیٹ میں طلباء کے لیے ایک ہیلتھ کیمپ کے بعد منعقدہ تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر ڈاکٹر غلام عباس غوث محی الدین موجود تھے۔ جناب فضل الرحمان خرم نے مہمانوں کو مومنٹو پیش کیا۔ many consequences. Like, heart attack is one of them. I would suggest Dr. Gauss Mahudin sir to just shed more light on this, because he is the inspiration, he is the mentor to us. He has served community so much. He does so many health camps completely free. He guides children. He tells children how to eat, how to maintain a disciplined life. I would love to shed some light on this. I will. Very grateful to the management of the school.
high blood sugar is a very serious complication of diabetes. Sometimes we do not know, हमको मालूम ही नहीं रहता कि हमको शुगर है. उसके थोड़े ये सिम्टम्स होते हैं कि जैसे खाना ज़्यादा खाने लगते हैं, पानी की प्यास ज़्यादा लगने लगती है, और हाई अमाउंट ऑफ यूरिनेशन, ये जो है रातों में जो है पेशाब को उठने लगते हैं, घड़ी घड़ी जाने लगते हैं, इनकॉन्टिनेंस शुरू हो जाता है, मुख्तलिफ किस्म के जो है कॉम्प्लिकेशंस में आ जाते हैं, आँखों की जो है बीमारियाँ शुरू हो जाते हैं, कैटरैक्ट जल्दी आ जाता है, डेफनेस आ जाती है, हाथों पैरों में जो है सूनपना रहने लगता है और जलन रहने लगती है, स्पेशली जब बहुत ज़्यादा शुगर बढ़ जाती है. तो इस किस्म की शुगर को जो है कंट्रोल करने के लिए हमारे पास मुख्तलिफ किस्म की दवाएं हैं. एक तो ये है कि हम ओरल मेडिकेशंस लेते हैं जब शुगर मिडिल एज में शुरू होती है, यानी यंग एज में शुरू होती है. जब इन्फेंटाइल ग्रुप में आ जाते हैं, बिल्कुल पैदाइश से शुगर हो जाती है जेनेटिकली, तो उस शुगर में हमारे को इंसुलिन लेना ज़रूरी हो जाता है. इंसुलिन यानी we are not, our body is not producing insulin by itself, then we have to take insulin from outside, इंजेक्टेबल्स लेना पड़ता है. अब उसके बाद ये है कि बहुत ज़्यादा शुगर होने से हार्ट अटैक की भी बीमारियाँ शुरू हो जाती हैं, और सीएनएस इन्वॉल्व हो जाता है, हमारे को नर्व्स हमारे ख़राब होने लगती हैं, न्यूराइटिस हो जाता है, बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं ये शुगर की वजह से. तो इसको अवॉइड करने के लिए हमको टाइम पे खाना खाना है, बचपन से ही अपना टाइम मुकम्मल करना है वक्त पे, और वक्त पे सोना है. काम नहीं करने लगती हैं तो उस वक्त हमारे को इंसुलिन पे डिपेंड होना पड़ता है. वी हैव टू टेक इंसुलिन एवरी डे एंड नाइट, और भागे वक्त 3 टाइम भी हमारे को इंसुलिन लेने की जरूरत पड़ती है. थैंक यू. Doctors and teachers are almost same, like the profession, both our professions are almost like, are called noble professions. So we serve the society very selflessly. As doctors, we are selfless, we are always trying to see the patients, we don't see the time, and teachers are also always thinking about you, to bring the best in you, to train you and make, you are the future of the country, and this is the place where all the great doctors, scientists, engineers are made here only. Because I always remember my school days where how our teachers used to be strict, and those are the times where you enjoy, you learn, and you have a foundation based. Your foundation is most important, and you need great teachers who are associated with you to make you what you are today. I am thankful for what I am today for all my teachers. So they have done a great job. That is the result I am here. आलूदगी कंट्रोल बोर्ड फ़िज़ा में मुसलसल बढ़ते हुए बारीक ज़र्रात का अंदाज़ा लगाने का मरकज़ कायम करेगा. फ़िज़ा में मुसलसल बढ़ते हुए GM 2.5 बारीक ज़र्रात का दुरुस्त अंदाज़ा लगाने के लिए इक़दाम किए जाएंगे. आलूदगी कंट्रोल बोर्ड तेलंगाना के 7 खित्तों में इन मराकज़ कायम करने की तैयारियां शुरू कर दी है. इन्हें ख़ास तौर पर इन इलाक़ों में कायम किया जाएगा जहां गाड़ियों की आमद-ओ-रफ़्त और सनअती आलूदगी बहुत ज़्यादा है. हैदराबाद शहर में GM 2.5 के जदीद नमूने पहले नस्ब कर दिए गए हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर आलूदगी की शिद्दत का हिसाब लगाया जा रहा है. रुकन असम्बली देवीरेड्डी सुधिरेड्डी ने कहा कि कांग्रेस से TRS में दाखिले के सबब 1 लाख लोगों के साथ इंसाफ हो रहा है. देवीरेड्डी सुधिरेड्डी रुकन असम्बली ने कहा कि मंसूराबाद इलाके में LB नगर, श्री बालाजी नगर, विवेकानंद नगर, सहारा स्टेट कॉलोनी वगैरह के रिहायशी अफराद जो कि गैर यकीनी सूरत हाल से दुचार थे, कांग्रेस से TRS में शामिल हो जाने के सबब इन अफराद की गैर यकीनी सूरत हाल ख़त्म हुई है. साबिक़ में चंद हुकूमती अहदेदारों की गलतियों के सबब इन इलाक़ों के मकानात का रजिस्ट्रेशन लैत व लाल का शिकार था, लेकिन देवीरेड्डी सुधिरेड्डी रुकन असम्बली ने कांग्रेस से TRS में शामिल होने के बाद रजिस्ट्रेशन को आसान बना दिया और वहाँ के अवाम ने सुकून का सांस लिया है. इस मसले पर चीफ मिनिस्टर KCR के अलावा IT मिनिस्टर KTR ने भी खुसूसी तवज्जो दी है.
श्रीकांत कुमार का नाम राशन कार्ड में गलत आने पर अहदेदार ने सख्ती का मुजाहरा किया, लेकिन अब मसला हल हो चुका है। राशन कार्ड में दर्ज गलती को दुरुस्त करने के बाद कुत्ते की तरह भौंक कर एहतजाज करने वाले शख्स की कहानी का अंजाम खुशगवार निकला। अब कुत्ता से नाम तब्दील होकर दत्ता बन गया। इसके साथ ही श्रीकांत कुमार दत्ता ने न सिर्फ अहदेदारों को मुबारकबाद दी बल्कि सोशल मीडिया का भी शुक्रिया अदा किया जिसने इन्हें मशहूर किया। सूटकेस में नौजवान खातून की लाश का मामला हल। पुलिस का कहना है कि बाप ने गोली मार कर कत्ल किया। सूटकेस में नौजवान खातून की लाश एक मामला बन चुकी थी, लेकिन अब पुलिस का कहना है कि इस खातून के वालिद ने इसे बंदूक से गोली मार कर हलाक कर दिया था। गुज़िश्ता जुमे को मजदूरों ने उत्तर प्रदेश के मथुरा में यमुना एक्सप्रेस वे के करीब सामान के एक लाल ट्रॉली बैग देखा। पुलिस को इसकी इत्तला दी गई। इसे खोलते ही पुलिस वाले हैरान रह गए। प्लास्टिक की थैली में लिपटी हुई एक नौजवान खातून की लाश थी। इसके चेहरे पर खून और जिस्म पर कई ज़ख्म थे। पुलिस ने इस लड़की की मालूमात के लिए अखबार मीडिया में एक खबर दी, जिस पर लड़की के बाप मनीष यादव ने पुलिस स्टेशन पहुंचकर कहा कि ये उसकी बेटी है और वो दूसरे ज़ात की आदमी से शादी करना चाहती थी और रात को देर से घर लौटती थी, इसीलिए इसने गोली मार दी है। पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया है। इस कत्ल के ताल्लुक़ से माँ और भाई को भी इल्म था, इसलिए पुलिस ने इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया। हरीश गोटिंका ने बस के ख़तरनाक सफ़र की वीडियो शेयर की है, जो कि वायरल हो गई। मुल्क में चंद रास्ते इतने ख़तरनाक हैं कि इस पर से गुजरते वक्त मुसाफिरों के पसीने छूट जाते हैं। ऐसे ही वीडियो हरीश गोटिंका अपने अकाउंट पर पेश की है, जिसमें हिमाचल प्रदेश की एक सड़क पर बतलाई गई है। सड़क के एक जानिब पहाड़ है तो दूसरी जानिब गहरी खाई है। ऐसी तंग सड़क पर से गुजरना इंतहाई ख़तरनाक बल्कि बसा औक़ात जानलेवा भी हो सकता है, क्योंकि ड्राइवर की थोड़ी सी गलती के सबब बस गहरी खाई में गिर सकती है। ऐसा ही एक सड़क विशाखापट्टनम से जयपुर ओडिशा जाते हुए नज़र आती है। बल्कि इस सड़क पर कई जगह ऐसे दमबख़ूद कर देने वाले मनाजिर देखने में आते हैं कि एक जानिब टेकरी है तो दूसरी जानिब गहरी खाई है। इस खाई में कहीं कहीं तेज़ रफ्तारी से बहता हुआ पानी भी दिखाई देता है। हुकूमतों को चाहिए कि ऐसे सड़कों की चौड़ाई में इजाफा करे। ऐसी सड़कें किलोमीटर 2 किलोमीटर तक ही ऐसा ख़तरनाक मंजर पेश करती हैं। हुकूमतें चाहें तो इन सड़कों को तोसी देते हुए आरामदा बना सकती है। बीजेपी रुकन असम्बली की आवाम ने पिटाई कर दी क्योंकि एमएलए ने इनकी बात का सही जवाब नहीं दिया। कर्नाटक के मूडिगेरे में बीजेपी रुकन असम्बली को मकामी लोगों ने बेदर्दी से ज़ुत्कूब किया और लिबास तार तार कर दिया। रुकन असम्बली की जानिब से बगैर जवाब देकर पन्नाकुंडा से चले जाने के सबब लोगों का गुस्सा बढ़ गया और उन्होंने इससे शदीद ज़ुत्कूब किया। ये वाक़या चिकमगलूर के हल्लेमनी गाँव में पेश आया। बाद अज़ां सिक्योरिटी अहदेदारों ने कार में बिठाकर रवाना हो गए। तुर्की की फोर्सेस ने शाम और इराक में कुर्द बागियों के ठिकानों को निशाना बनाया है, जिसके नतीजे में 31 अफराद हलाक और कई ज़ख्मी हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते तुर्की के शहर इस्तांबुल में होने वाले बम धमाके में तुर्क हुकाम ने कुर्द अस्करियत पसंदों के मुलविस होने का दावा किया था। ताहम कल अदम ग्रुप PKK ने हमलों में मुलविस होने की तरदीद की है। तुर्क वज़ारत दिफा के मुताबिक तुर्क फोर्सेस ने बम धमाकों के बाद कार्रवाइयाँ करते हुए शाम और इराक के मुख्तलिफ इलाकों में फ़िज़ाई हमले किए, जिसमें कुर्द बागियों के ठिकानों को निशाना बनाया गया। माइक्रोसॉफ्ट के शरीक बानी बिल गेट्स ने कहा है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मुतअद्दिद अजीब काम किए हैं ताकि अरबों अफराद की बीमारियों से बचाया जा सके। बिल गेट्स ने कहा कि आलूदा पानी, जो कि ज़्यादा इंसानी फजले के पानी में शामिल हो जाने से बनता है, इसके इस्तेमाल से सालाना 5 लाख बच्चे हलाक हो रहे हैं और इस पानी से सालाना 3 अरब 60 करोड़ अफराद मुतासिर होते हैं। दरअसल ये निकासी आपके नाक़िस इंतज़ाम के सबब होता है। इसको मद्देनज़र रखते हुए दुनिया भर के साइंसदान और माहिरीन अमराज और बीमारियों की रोकथाम के लिए एक नए हल के करीब पहुँच चुके हैं। वो भी बैतुल खलाओं और आलूदा पानी के मसले पर बरसों से काम कर रहे हैं। दरअसल निकासी आप का निज़ाम
نظام انتہائی غیر محفوظ ہے، اس لیے وہ اب اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ اسمارٹ بیت الخلاء تیار کیے جائیں جس میں آلودگی کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ اگلے مرحلے میں ہم تمام بہترین آئیڈیاز کے ذریعے کم لاگت کے بیت الخلاء تعمیر کریں گے۔ بل گیٹس بیت الخلاؤں کے تعلق سے ایک حقیقت پسند نظریے کے حامل نظر آتے ہیں اور ان کے ایجاد اسمارٹ بیت الخلاؤں کی ہندوستان کو شدید ضرورت ہوگی۔ 70 سالہ روسی صدر پوٹین انسانی تاریخ کے ایک اہم رہنما سمجھے جاتے ہیں کیونکہ انہوں نے تنہا عسکری اور معاشی طور پر طاقتور مغربی طاقتوں سے ٹکر لی ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹین کی تقریر کا اقتباس ہے جو 26 اکتوبر 2022 کو انہوں نے روس کے ایک تھنک ٹینک میں کی۔ روسی صدر نے اپنا ویژن پیش کیا جو عیاں کرتا ہے کہ وہ مغرب سے طویل نظریاتی و عسکری جنگ لڑنے کو تیار ہیں جس کے سرخیل امریکہ اور برطانیہ سمجھے جاتے ہیں، اور عین ممکن ہے کہ اس جنگ کی وسعت و مدت بڑھنے سے وہ تیسری جنگ عظیم میں تبدیل ہو جائے، تب بنی نوع انسان کو نہایت خوفناک حالات سے گزرنا پڑے گا۔ وقف نامہ وقف زمین و جائیداد ضلع رنگا ریڈی کا مختصراً ذکر۔ مسجد واقع کوچا عالمز کنٹا سروے نمبر 151 بڑوپل ولیج گھٹکیسر منڈل میں 44x44 مربع گز یعنی 1936 مربع گز پر موجود ہے۔ اس کا گزٹ 9 فروری 1989 کو جاری ہوا۔ مسجد واقع کنچا چیریال کنٹا سروے نمبر 42 دیہات بڑوپل گھٹکیسر منڈل میں 44x44 مربع گز یعنی 1936 مربع گز پر موجود ہے۔ اس کا گزٹ 9 فروری 1989 کو جاری کیا گیا۔ مسجد پکا تعمیر شدہ کومگڑا بڑوپل دیہاتی گھٹکیسر منڈل میں 44x44 مربع گز پر یعنی 1936 مربع گز پر موجود ہے۔ اس کا گزٹ بھی 9 فروری 1989 کو جاری کیا گیا ہے، سروے نمبر 49 ہے۔ نمبر 4 عاشور خانہ ماں اراضی اندرون آبادی بڑوپل دیہات گھٹکیسر منڈل میں 3 گنٹا زمین موجود ہے لیکن اس کا کوئی سروے نمبر نہیں دیا گیا۔ اس کا گزٹ 9 فروری 1989 کو جاری ہوا۔ وقف زمین و جائیداد بلدیہ عظیم تر حیدرآباد و سکندرآباد کی مختصر سی تفصیل۔ مسجد نلہ کنٹا عثمانیہ یونیورسٹی سڑک پر بلدی نمبر 2-1-331 جس میں 3 قبریں بھی ہیں موجود نلہ کنٹا منڈل میں واقع ہے جو کہ 469 مربع گز پر موجود ہے۔ اس میں 2 کمرے، ایک مکان نمبر 2-1-330 اور 2-1-330/1 کے علاوہ 2-1-331/1 اور 3 درخت بھی موجود ہیں۔ اس کا گزٹ 12 جولائی 1984 کو جاری ہوا۔ نمبر 6 درگاہ حضرت سید جمال الدین شاہ حسین قادری قادری باغ میں 2 قبریں بھی موجود ہیں۔ اس کا بلدی نمبر 2-106 ہے اور سروے نمبر 475 اس میں ایک خانقاہ کویلو کی موجود ہے اور اس کا بلدی نمبر 2-107 ہے۔ جملہ 848 مربع گز پر 7 عدد کویلو کے مکانات اور ایک پختہ کمرہ، ورانڈا و سما خانہ بھی موجود ہے۔ اس کا میونسپل نمبر 2-2-1069 2-2-1062 تا 2-2-1068 موجود ہے۔ یہ امبرپیٹ منڈل کا علاقہ کہلاتا ہے۔ اس کا گزٹ 12 جولائی 1984 کو جاری ہوا۔ قدیم سروے 14 عدد پختہ کمرے جو کہ پتھر کے بنے ہوئے ہیں، بلدی نمبر 2-3-433 تا 2-3-446 1135 مربع گز زمین پر موجود ہے۔ یہ بھی امبرپیٹ منڈل میں موجود ہے۔ اس کا گزٹ 12 جولائی 1984 کو جاری ہوا۔ نمبر 8 قدیم قبرستان قدیم مسجد قطب شاہی سروے نمبر 552 جدید سروے نمبر اور قدیم سروے نمبر 475 امبرپیٹ منڈل کے تحت 14,444 مربع گز زمین موجود ہے اور اس کا گزٹ 12 جولائی 1984 کو جاری ہوا۔ اڑیسہ میں بے پٹری ہوئی مال گاڑی، اسٹیشن پر چڑھے ڈبے، 2 کی کچل کر موت، دیگر کئی زخمی۔ اڑیسہ کے جاج پور میں کورائی ریلوے اسٹیشن پر پیر کی صبح ایک دردناک حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک مال گاڑی پٹری سے اتر گئی۔ معلومات کے مطابق ایسٹ کوسٹ ریلوے کے تحت کورائی اسٹیشن پر دلی صبح ایک مال گاڑی پٹری سے اتر گئی۔ مال گاڑی کی بوگیاں پلیٹ فارم پر بنے ویٹنگ ہال اور ٹکٹ کاؤنٹر تک پہنچ گئی۔ اسی دوران 2 مسافر اس کی زد میں آ کر موقع پر ہی دم توڑ گئے جبکہ کئی لوگ بری طرح زخمی۔ حادثے کے بعد 2 ریلوے لائن بلاک ہو گئیں، اسٹیشن بھون کو بھی ہو گئے نقصان پہنچا ہے۔ امدادی ٹیمیں ریلوے حکام موقع پر پہنچ گئے ہیں، ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ مال گاڑی کے ڈبوں کے نیچے مزید کچھ افراد کے دبے ہونے کا اندیشہ ہے۔ اس حادثے کو افسوسناک بتاتے ہوئے شمال مشرقی ریلوے کے تعلقات عامہ کے افسر نے کہا کہ حادثے کے پیچھے کی وجہ جاننے کے لیے ہدایت دی گئی ہے۔ حادثے کے بعد
اپ اور ڈاؤن دونوں سروسز بند کر دی گئی ہیں۔ معلومات کے مطابق یہ واقعہ صبح 6:40 پر پیش آیا۔ کسان پریشان، نوجوانوں کا خواب چکنا چور، اپنی پہلی ریالی میں خوب برسے راہل گاندھی۔ گجرات اسمبلی انتخابات 2022 کے پیش نظر کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے آج گجرات میں پہلی انتخابی ریلی سے خطاب کیا۔ بھارت جوڑو یاترا کو روک کر کانگریس امیدواروں کے لیے انتخابی تشہیر کرنے گجرات پہنچے راہل گاندھی نے پہلی ریلی سورت میں کی، جہاں وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ ساتھ بی جے پی کے عوام مخالف پالیسیوں کو خوب تنقید کا نشانہ بنایا۔ جل سیام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 70 دنوں سے ہم لوگ یاترا بھارت جوڑو یاترا کر رہے ہیں، لاکھوں لوگ ہمارے ساتھ یاترا پر چل رہے ہیں، سبھی ذات اور مذہب کے لوگ اس میں شامل ہیں۔ اس یاترا کے دوران 2 لوگ شہید بھی ہوئے ہیں، لیکن یہ یاترا رکی نہیں۔ یہ یاترا آپس میں بھائی چارہ بڑھانے، لوگوں کو جوڑنے اور لوگوں کے مسائل کو جاننے کی سمجھنے کے لیے شروع ہوئی ہے۔ اب دیجیے اظہار الحق کو اجازت، ملتے ہیں اگلے نیوز بلیٹن میں۔ دیکھتے رہیں تلنگانہ نیوز ٹوڈے۔ السلام علیکم، ہیلو ہائے آداب ایوری ون۔ دوستو میں آپ کا دوست شہباز خان، آپ دیکھ رہے ہیں TNT نیوز اور دیکھتے رہیے TNT نیوز۔ تھینک یو۔